नाज़रीन किराम सलाम अलैकुम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अर्बउन ला यदखुलु बैतन वाहिदतन मिनहा इल्ला खरबा व लम यअमुर बिल बरकति अल खियानतु व सिरक़तु व शुर्बुल खम्र व ज़िना। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम, पैगम्बर इस्लाम किसी माशरे और समाज की नाबूदी के असबाब बयान कर रहे हैं। कोई समाज या माशरा या घर वीरान क्यों होता है? पैगम्बर इस्लाम इरशाद फरमाते हैं कि 4 चीजें ऐसी हैं कि जिनमें से कोई एक चीज भी किसी घर या समाज में दाखिल हो जाए तो वो घर और समाज वीरान हो जाता है। खुदा की बरकत उसे आबाद नहीं करती। नंबर 1, खयानत, चोरी, शराबखोरी और ज़िना। याद रखिए मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम, खयानत यानी अमानत में खयानत। चाहे जिस चीज की भी आपके पास अमानत रखवाई गई हो, आप किसी चीज पर अमीन करार दिए गए हों, किसी एतबार में किसी चीज में खयानत करना गोया कि ये इंसान के बर्बादी का सबब है। और ये खयानत मुतअद्दिद तरीके से हो सकते हैं। मुमकिन है एक खयानत ये है कि आपके पास किसी ने माल रखवाया, माल अमानत के तौर पे था, अमानतदारी के बदले उस माल में खयानत हो गई। मुमकिन है आपके पास जमीन और जायदाद अमानत के तौर पर रखवाई गई हो और आपने उसमें खयानत कर दिया। जेवरात आपके पास अमानत के तौर पर रखवाए गए, आपने उसमें खयानत कर दिया। खयानत का मतलब कि जो चीज आपके पास अमानत के तौर पर रखवाई गई थी, बेआईन ही बिल्कुल उसी तरीके से आप वो सामान वापस नहीं कर रहे, इसी को कहते हैं खयानत। नाज़रीन किराम, याद रखिए खयानत बहुत बुरी सिफत है। हर तरीके से खयानत हो सकती है। मसलन औलाद के एतबार से खयानत। अगर किसी ने आपके पास अपने बच्चे को तरबियत के लिए बतौर अमानत रखा, तरबियत के बजाय वो औलाद अगर खबराब हो जाए तो ये भी गोया एक तरीके से अमानत में खयानत है। और याद रखिए ये बहुत आसान खयानत हो जाती है। अगर किसी ने आपके पास एक बात राज के तौर पे पोशीदा रखने के लिए आपको बताई और कहा कि देखिए ये राज है, मैं अमानत के तौर पे आपसे नकल कर रहा हूं, आप अपने पास अमानत समझ के महफूज रखिएगा। लेकिन अजीजों, उस राज को हमने फाश कर दिया, गोया कि अमानत में खयानत हो गई। दूसरा गुनाह जो समाज और माशरे और किसी घर के नाबूदी और बर्बादी का सबब बनता, वो है चोरी, जिसकी सख्त सजा कुरान मजीद में अल्लाह ने मुअय्यन किया है और सराहत के साथ बयान भी किया है। हाँ, याद रखिए चोरी सिर्फ माल ही की नहीं चोरी होती है, बल्कि इल्म की भी चोरी होती है। एग्जाम्पल, मिसाल, जिसको हिंदी में आप उदाहरण कहते हैं।
آپ کے پاس علم کی چوری کسی کی، کوئی کتاب ہے، لکھنے والا کوئی اور ہے، مصنف اور مؤلف کوئی اور ہے، لیکن آپ نے اس کتاب کو بغیر اجازت لیے اپنے نام سے چھپوا دیا، یہ بھی چوری ہے۔ یہ امانت میں خیانت نہیں، یہ چوری ہے۔ کسی کے اشعار، کسی کے شعر آپ نے بغیر اس کی اجازت کے اپنا مقطع لگا کے وہ سارا قصیدہ، وہ سارا شعر اپنا بنا دیا، یہ بھی ایک طریقے کی کیا ہے؟ چوری ہے۔ کسی زمین جائیداد کے کاغذات آپ کے پاس رکھے ہوئے تھے، آپ نے بغیر اجازت کے اس میں اپنا نام چڑھوا لیا، یہ بھی ایک کیا ہے؟ چوری ہے۔ یاد رکھیے اس کے مختلف شکلوں میں، جس بھی شکل میں اگر یہ چوری جیسی بیماری پیدا ہو جائے تو یاد رکھیے اس گھر اور سماج اور معاشرے سے آرام و سکون سلب ہو جاتا ہے، بے چینیاں بڑھ جاتی ہیں۔ تیسرا گناہ شراب خوری ہے، جو حرام ہے، چاہے جس طریقے سے بھی ہو، جب بھی ہو، جس حال میں ہو، شراب خوری حرام ہے۔ یاد رکھیے اگر درمیان میں شراب خوری شروع ہو جائے کسی وقت بھی، تو یاد رکھیے ناتماں افکار اور اپاہج بچے پیدا ہوتے ہیں اور بے اثر نوجوان جنم لیں گے، گویا کہ یہی معاشرے اور سماج کی خرابی کا سبب بنے گا۔ نمبر 4، زنا، جو عظیم گناہ اور گناہ کبیرہ ہے۔ اس عظیم گناہ سے خداوند عالم سب کو محفوظ رکھے۔ اس سے برکت خدا سلب ہو جاتی ہے، اس کی وجہ سے انسان برکت خدا سے محروم ہو جاتا ہے۔ جس وقت دامن عصمت دری سے آلود ہو جائے تو یاد رکھیے خاندان کی اساس و بنیاد ہل جاتی ہے، متزلزل ہو جاتی ہے، آئندہ نسلیں برائیوں میں مبتلا ہوتی نظر آئیں گی۔ معزز ناظرین کرام، پھر سرسری طور پر گزارش کر دوں کہ کسی معاشرے اور سماج کے نابودی کے 4 اسباب ہیں۔ نمبر 1، خیانت، شراب خوری، چوری اور زنا۔ آئیے ہم سب مل کر پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا کریں کہ پروردگار عالم اس ماہ برکت و عظمت اور اس مبارک مہینے کے صدقے میں ہم سب کو ان عظیم گناہوں سے محفوظ فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔